वती मखलूकारा एक गप्पा पैगामा बिदियां कि च सूरा च पेसर वती स्क्रीनिंग बेकने तेलेसीमिया अब तक यरंदिया यरंदिया इरबेकना आगाई है मेन कार आगाई सरपदी HB इलेक्ट्रोफोरेसिस स्क्रीनिंग ये लाजमी भी इश्य मांग करना ड्यूटी में नुमाइंदा भी फर्ज हैं और शुमे भी फर्ज हैं ये सेंटर विजिटर का में न सिर्फ इशाना होने ज़रूरत है बल्कि इंशा मोहब्बत ज़रूरत है हौसला ज़रूरत है। और मैं मात बुहार बरात अजीज़ दोस्त और तलीसी में गुंडला अस्सलाम वालेकुम। बार बार संगत वशाएँ का गर्म भी ज़्यादा हैं और वक्त भी शार्ट है लिहाजा माम शार्ट मुख्तसर कहीं मच्छी माशमा तलीसीमिया है रोचे दरगता के पूरे दुनिया मनाने का है माँ मच्छी नश्तगा बच्चा कि पूरे दुनिया तो का तलीसीमिया हंसते हैं न सिर्फ मैं कह रहा नहीं पूरे दुनिया चुशे मुल्क नहीं कि आउदा 100% फ्री हाँ तरक्की याफ्ता कंट्रीज अच्छी हंसता आउदा कंट्रोल है ना होने के बराबर ही नो के केसेस में आ गए और दुनिया कुंड कुंडा रहे तलीसी में सेंटर हंसते हैं हर जगह और मिडल ईस्ट कमो ज़्यादा तेरे और काय साउथ एशिया इधर छदो ज़्यादा तेरे साउथ एशिया तो कमा पाकिस्तान इंडिया और अफ़गानिस्तान पाकिस्तान तो का पदा बलूचिस्तान रेशो ज़्यादा है पदा बलूचिस्तान तो का मैं बलूच बिल्टा आवदा इशे केस छदो ज़्यादा तेरा वजह चाहिए ज़्यादती वजह हमेशा कि मैं मखलूक माँ वत में होता सांग सूर कना और आगाही ये कम भोगे वजह ये बीमारी बारा माँ कम सरपना हमेशा मैं कह रहा तलीसीमिया मेजर रेशो ज़्यादा भी और तलीसीमिया मुतल्लिका डॉक्टर चाकर खाना पूरा तफसीलन शुमारा बयान को गोश्त देख एक चीज़ मैं ज़रूर ऐड करेंगे लूटी कि तलीसीमिया मेजर के 2 के माइनर एक जगह भी मार आके मेजर जोड़ भी 25% या रुचि एक माती मना जुस्का नगाहा कि शुमा कुछ 25% मतलब इसे कि बाद 4 का यक मेजर भी और से या तो नॉर्मल बिमा या तो कैरियर बिमा न यानी माइनर बिमा बल ये खुशफहमियाँ मुब्तला मर्दम मावा कि 4 भी तलीसीमिया मेजर बुत कां 4 तलीसीमिया माइनर बुत कां और 4 कैरियर बुत कां इसे मुख्तसर मिसाल हमेशा कि मदईन ने सादा अल्फाजा कि अगर कारण है अगर यह माँ थे प्रेगनेंट थे आ लूटी बचत जने मेडिकली साइंटिफिकली वो हमेशा 50% चांस बचत कहेंगे 50% चांस जने कहेंगे भले चुशे ख़ानदान हस्ता में शबे तो का आनी शाशे शाश बचत या शाशे शाश जनक का या यक बचत की और या जनक की ये अल्लाह मर्जी हमेशा एक खुशफहमी मर्द मुब्तला मदी कि अगर माँ माइनर सूर बेका ना मैं परसेंटेज 25 हैं वो ज़रूरी नहीं कि 25 भी भले अल्लाह मर्जी आ बल्कि 4 मेजर भी 5 मेजर भी लिहाजा ये सरपदिया माशुमा निंदो की अच्छी मर्द मस्ता वती मखलूकारा एक गप्पा पैगामा बिदियां कि च सूरा च पेसर वती स्क्रीनिंग बेकने तलीसीमिया लोग अपने अक्स चना बात के रो प्रोग्राम ख़त्म होगा रंग बाद में से दुकानी भी मार्केटी भी पार्क भी देखे जगह से डिस्कस बेका ना मरकूबा सरपदी भी दिया और मच्छी मुझे तवस्ता चे मौती आलम दीन आना और उलमाए करामाना भी 10 बंदे के बाद हमेशा के तलीसी में अहमियत आ मस्जिदन तो का मदारसन तो का वती वाज और नसीहत और तकरीरन तो का ये चीज़ा ज़रूर बोशा अहमियत बिदा अमी वड़ा मैं टीचर्स मौजूद हैं और मैं उस्ताद मौजूद हैं आबादी स्कूलन तो का कॉलेजन तो का यूनिवर्सिटियन तो का वती क्लास दौरान यक सेशन ही अब तक यरंदिया सेशन इरबेकना आगाही है मेन कार आगाही सरपदी सरपद नबू के वजह चाहिए रेशो ज़्यादा हुआ है और पॉलिटिकल अच्छी के पार्टीज़ हैं स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन हैं
کہ آستے ہیں وتی کس جلسہ کنا کارنر میٹنگ کنا آؤ دا بعد یہ چیزیں ہم ڈسکس کریں بھی اور سرپدی دیکھ بھی کہ یہ ایک اچھی بیماری کے ماں یہ داشت کریں اور باقی موت یہ نمائندہ ڈاکٹر مالک صاحب اسپیشل ریکویسٹ ہے باقی ظہور بلدی ریکویسٹ ہے کہ آپ بادی شرح اسمبلینٹوں کا بے برا ڈسکس بکھنا اور اشیا تلیسیمیا اسکریننگ لائے وہ ایسا ایک بل پیش بکھنا تاکہ یہ امپلیمنٹ بھی منی اشکن گا کہ نیشنل اسمبلی مارچ ماہ یہ بل پاس ہوتا اپروو ہوتا بلے امپلیمنٹ نہیں بعدی بلوچستان سطح بھی اور تاکہ مخلوق یہ سرپدی بھی کہ ٹیسٹ چ سورا پیسر ضروری ہے سور پانا کنک نبی آپ وہ مرضی بچک جنے کر لوٹا یا کہ ہمیں فیملی لوٹی کہ ماں وقت سانگ کنا بلے اسکریننگ تو بیکھنا اسکریننگ کنا گوڑا آج سور بیکھنا چاہے بلے آنا جینیٹک کونسلنگ کرنا ضرور ہے جینیٹک کونسلنگ میں کر رہا یہ تلیسی کا سنٹر ارشد عارفی بدولتا بیاہاں آئے سرپدی دیا کہ بھی جینیٹک کونسل چی جینیٹک کونسل ہمیشہ کہ دو کہ معنی ریٹ جگہ بھی ہو باقی 25% بیٹھ جائے 50% کیریئر 25% نارمل ماں یا کہ اگر پریگننٹ پہ انشو کہ ڈاکٹر چاکر گوشت آتے کہ ماتا گوشت کہ تو دہومی اب تک ٹیسٹے پہ کرائیں اگر چوک میجر یہاں گائیں تو آئیے رہا ایبارٹ کرنا قانوناً اجازت دیں اچھا اسلامی تو کا سختی نہیں اسلامی درسہ دا کہ تو وطی پاس تبکاں وطی قومی پاس تبکاں وطی چکانی پاس تبکاں اور علماء کرامہ بقادش فتوہ دا تھا کہ جائز ہی بلے یکسر 20 روچہ چھ رنگ جائز نہیں لہذا میں دستبندی کہ میں مخلوق آنا دوستانا کہ بعد ہمیشہ شما ایک بیماری خلافہ یہ سلم بیماری خلافہ مخلوقہ آگئی پہ کرے اور سرپد پہ کرے بچے یبری کی بیماری آتا تو آ عمر بر اون بھیجاں یا تو بون میرو ٹرانسپلانٹیشن بکن شوی ماتیا گوشت بلے بون میرو ٹرانسپلانٹیشن پرمننٹ سلوشن حل لی بلے ایکسپینسیو ہیں انچو گران مہنگا ہے پاکستان تو کا اور یہ ریجیکشن بھی چانس ہے بتا اچھے مہنگا ہے چیزی اور دنیا ہمیشہ کہ دوائیاں عمر بر ورا ایک ونڈو تمہیں چیلیٹنگ ایجنٹ کے استان کہ آئرن کشے کے واسطہ اسے بار بار اون جانے اون پرشید اور آئرن جمع بھی آئرن دلے تو کا جمع بھی آئرن جگرن تو کا جمع بھی آئرن دے انڈوکرائن گلینڈن تو کا جمع بھی آئی وجہ سے وڑوڑے بیماری کہاں ڈائبٹیز بڑی بیماری کے شوگر بیماری کے اچھا ڈاکٹر چاکر کھانا گوشت دل فیل بھی دلے بیماری کہاں دیکھے گردان بیماری کہاں لہٰذا یہ سیلی بیماری بچے کے واسطہ واحد المیشے کہ ماں مخلوقارہ یہ سرپدیہ بدیاں کہ سور سانگا چے پیسر ٹیسٹ علمی بکنا یہ ٹیسٹ علمی کی بھی وطیہ کہا گئی اب وقت سر پر میں ٹیسٹ چیا کوتا نو آہنی مرضی سور کانا نہ کنا اگر سور کانا تو پتہ یہ بارہ سرپد گوا ماں گپا لکداری بچے گھر میں مہربانی اور یہ آخری ایک ریکویسٹ با ڈی سی صاحبہ کہ میں کر رہا سیول اسپتالہ ایچ پی الیکٹروفورسز مشین موجود ہے بلے یہ ریجنٹ نبوگا وجہ چی کا سارا ایچ پی الیکٹروفورسز سنک بوگا نہیں یکی دومیوشی تلیسیمیا سنٹر آودہ بھی ہستے بلے فنکشنل نہیں تو انچو کہ ارشاد عارفہ کہ ویل اسٹیبلش کتا فنکشنل کتا ماشاءاللہ کہ 450 مریض آرہا اون دیا گائیں اور ڈاکٹر 450 گیش دیا گائیں تو آئیے بوجھے کم کرنے کے واسطہ چیزی مریض بن عمودہ شفٹ بھی سر اشیاء گام گیجے بزوری یا لمی اور دمی کیا ہے کہ پیرنٹ سے گبجا ایلتھ کارڈ فیسلیٹیز میں کر رہا ہستے ماں مستفیدہ بلے مریض کے داخل بھی ہمارے کرائے نگر نہیں چاہے پرائیویٹ بھی چاہے سیول اسپتال بھی آئی میڈیسن مفت بلے ٹیسٹ مفت نہیں او پی ڈی چارجز مفت نہیں اور بعد میں مشین کے ہیلتھ کارڈ تو کا ایچ بی الیکٹروفورسز اسکریننگ یہ لازمی بھی اشیاء مانگ کرنا ڈیوٹی میں نمائندہ نے بھی فرض ہیں اور شمع بھی فرض ہیں یہ سلسلہ گامبیش بزر ہے اور فریٹین چیک کرنا ضروری آئرن چیک کرنا ضروری فریٹین ہے واسطہ ریجنٹ یہ بھی میکر اویلیبل ہے مشینس ریجنٹ نے وہ فریٹین وہ بغیر فریٹین ٹیسٹا چیلیٹنگ ایجنٹ ماں دیا گا ارشاد عارف دوستانہ دیا گا مردوں کو ذرہ چکے رہے گا بلے چی بھی
ఐరన్ దొరికే దిగే ట్రేస్ ఎలిమెంట్ దొరకాము मतलब मैग्नीशियम दरके कापर दरके कैल्शियम दरके पद आहनी व्यवस्था देखे दवाई भी दे आहनी व्यवस्था भी दवाई चले गजेट भी बेजा फोन भी बेजा शाह साहब आखिरी हम आप ब्याह माश में ऐद करने हमें बंडगा आहनी व्यवस्था फोन दिया ने और इस सेंटर विजिटर करना ने न सिर्फ इशाना होने ज़रूरत है बल्कि इंशा मोहब्बत ज़रूरत है हौसला ज़रूरत है मच्छी बागा और आखिर हम इरशाद आरिफ भी मिन्नतगिरी क्या भला खिदमती करने गए माशा भी इंसानियत खिदमत भी करने अच्छों के इरशाद आरिफ इंसानियत खिदमत एक रोशन मिसाल है थैंक यू दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को